अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्रा, गुड आफ्टरनून। अजीज दोस्तों, बलूचिस्तान और सिंध के हवाले से कुछ खबरें हैं, कुछ चीज़ें हैं मेरे पास जो आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। बलूचिस्तान से शुरू करेंगे। बलूचिस्तान में सिचुएशन ये है कि आपको पता ही है कि जंग बहुत तेज़ी से जारी है बलूचिस्तान में, और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इस वक्त आर्मी बलूच आज़ादी के मतवालों के साथ लड़ रही है बाकायदा। बलूचिस्तान में बलूचिस्तान की जो एक ऑर्गेनाइजेशन है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जो कि इस वक्त आर्मी से लड़ रही है, उसके तर्जुमान आज़ाद बलोच ने अभी कहा है कि कोहलू में बलूचिस्तान आज़ादी के क्रांतिकारों के ऊपर ड्रोन से हमला हुआ है और उसमें 8 शर्मचार मारे गए हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के मुताबिक ये ड्रोन ईरानियन है और ईरान ने पाकिस्तान को दिए हैं, जिससे कि इस पे बलोचों को क्रश किया जा सके। अब डबल चीज़ें हैं, कहीं से ये भी खबरें आती हैं कि ईरान बलोचों की मदद कर रहा है पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए, लेकिन अगर हम इसकी हिस्ट्री में जाएं ना, तो 1957, 58, 59 में पहली बलूचिस्तान की आर्म्ड स्ट्रगल शुरू हुई थी, और फिर 69 से 73 तक ये पीक पे रही। जब बांग्लादेश की आज़ादी की मूवमेंट चल रही थी तो बलूचिस्तान में भी चल रही थी, और बांग्लादेश बनते ही 71 में पाकिस्तान ने अपनी पूरी आर्मी बलूचिस्तान पे लगा दी थी। इसके पीछे ये कहानी है कि भुट्टो का पूरा पीरियड बलोचों की क्रशिंग में लगी रही, और उस ज़माने में ये हुआ कि भुट्टो ने फुल फ्लेज आर्मी इस्तेमाल की बलूचिस्तान में। वहाँ की सिविलियन गवर्नमेंट को डिसमिस कर दिया गया था और वहाँ पे गवर्नर राज लगा दिया गया था। उसके पीछे दरअसल कहानी ये है कि ईरान में बलूचिस्तान, ज़ाहिर आधा बलूचिस्तान ईरान के पास है, तो ईरान में उस वक्त शाह ईरान की हुकूमत थी, और पाकिस्तान बनने के बाद से जब बलूचिस्तान का मसला उठा था तो ईरान बड़ा सख्ती से परेशान होकर नज़र रख रहा था बलूचिस्तान इशू के ऊपर, क्योंकि उसको पता था कि आफ्टर ऑल दोनों बलोच एक ही हैं और जुड़े हुआ है मामला। तो पाकिस्तान में बलूचिस्तान की मूवमेंट अगर कामयाब हो गई तो फिर ईरान के लिए मुश्किल होगी। तो ऐसी चीज़ें सामने आई हैं कि जैसे कि 73 में जब भुट्टो ने बलूचिस्तान की प्रोविंशियल असेंबली को डिसमिस करके गवर्नर राज नाफिज किया, तो उसके बारे में भुट्टो ने बाद में, जब वो पावर में नहीं था, तो इंटरव्यू में ये कहा था कि ये मैंने शाह ईरान के कहने पे किया था। 1977 में भुट्टो ने बताया कि शाह ईरान ना सिर्फ ये कि मुझे प्रेशर करता था कि बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ पूरी पावर इस्तेमाल करो, बल्कि वो मुझे ब्लैकमेल भी करता था, और उसने हमारी मदद बढ़ा दी थी ईरान की तरफ से। और उसने कहा था कि अगर बलूचिस्तान आज़ाद हो गया और पाकिस्तान टूट गया तो ईरान के लिए मामला बहुत ख़राब हो जाएंगे। एक जर्नलिस्ट है सेल्सबर्ग, उन्होंने भुट्टो को कहा कि आप इस मामले में शाह ईरान की कुछ डिटेल में हमें बताएं। तो उसने कहा कि शाह ईरान चाहते थे कि बलूचिस्तान की पूरी आज़ादी की मूवमेंट को क्रश कर दिया जाए। इसी दौरान भुट्टो ने कहा कि वो ईरान गया था, और ईरान और के बादशाह और इसका एक जॉइंट स्टेटमेंट भी इशू किया गया था, जिसमें ये बताया गया था कि शाह ईरान फुल्ली सपोर्ट करेगा पाकिस्तान को बलोच इंडिपेंडेंस मूवमेंट क्रश करने के लिए। नवंबर 1977 में न्यूज़वीक ने भी भुट्टो का एक इंटरव्यू किया था, तो उस पर भुट्टो ने कहा था कि बिल्कुल ये हमारे लिए एक मुश्किल सूरत हाल है, लेकिन हमें इसको संभालना होगा।
शाह ईरान अपने रूल के, क्योंकि 79 में ईरान में इंकलाब आ गया था तो शाह ईरान चले गए थे, तो शाह ईरान ने अपने रूल के आखिरी में ये भी कहा था कि बलूचिस्तान में ईरान को, अगर पाकिस्तान ने कुछ नहीं किया तो ईरान पाकिस्तान के अंदर घुस के भी ये काम करेगा। 72 में बलूचिस्तान ने सिस्तान प्रोविंस, ईरान ने सिस्तान प्रोविंस, ईरान का जो बलोच एरिया है उसको सिस्तान प्रोविंस कहा जाता है, उसमें थोड़ा डेवलपमेंट वर्क भी शुरू किया ताकि बलोचों को ठंडा किया जा सके। ईरान में नॉर्मली पर कैपिटा इनकम $2200 होती थी, लेकिन सिस्तान प्रोविंस में सिर्फ $900 पर कैपिटा इनकम थी। इससे पता चलता है कि ईरान ने पाकिस्तान की तरह बलूचिस्तान को बैकवर्ड रखने के लिए पूरा वो किया। अजीज़ दोस्तों, काफ़ी डिटेल है इसमें, लेकिन सिंपल सा मैं आपको ये बता दूं कि 77 में जब भुट्टो को हटाया गया तब तक ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तान की हार का पूरा बदला बलूचिस्तान में भुट्टो ने लिया और पाकिस्तान आर्मी ने लिया। और उस वक्त फिर 73 की क्रशिंग के बाद बलूचिस्तान के जितने आज़ाद पसंद लीडर थे, जैसे हरबियार मरी और मेहरान मरी के फादर हैं नवाब खैर बख्श मरी, या सरदार अताउल्ला मेंगल हैं, ये सब भाग गए थे अफ़गानिस्तान। और उस वक्त शाह अफ़गानिस्तान ने इनको पनाह दी थी। लेकिन 77 में भुट्टो को हटा के ज़ियाउल हक जब पावर में आया और फिर 79 में शाह ईरान भी हट गया और खुमैनी पावर में आया, तो पाकिस्तान ने, ज़ियाउल हक ने जनरल एमनेस्टी डिक्लेयर की थी कि हम बलूचिस्तान के सारे लीडर को माफ़ करते हैं और वो वापस आ सकते हैं। तो ये नवाब खैर बख्श मरी और अताउल्ला मेंगल वगैरह वापस पाकिस्तान आ गए थे। और फिर इसके बाद ये मूवमेंट चलती रही। इस वक्त ये एक बहुत ही तेज़ी से मूवमेंट चल रही है। इसी सिलसिले में एक ह्यूमन राइट्स डे मना रहे हैं। ये 10 दिसंबर सैटरडे को एक कॉन्फ्रेंस हो रही है हैरो में, बलूचिस्तान और सिंध के हवाले से, जिसमें सिंधी और बलोच लीडर अपने ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से बात करेंगे। अब आते हैं सिंध की तरफ। अजीज़ दोस्तों, सिंध कल्चर डे मनाया गया। नॉर्मली क्या है कि पाकिस्तान में पख्तून, बलोच, सिंधी और पंजाबी, ये 4 प्रोविंसेस हैं जिनके अपने अपने कल्चर हैं। इसके अलावा कुछ छोटी कौमें हैं जिनमें सराइकी हैं, हिंदको हैं, दूसरी छोटी कौमें बहुत हज़ारा हैं। लेकिन मेन सिंध, बलूचिस्तान, पख्तूनिस्तान और पंजाब, तो इनके अपने हैं। लेकिन कल्चर डे सिर्फ सिंध मनाता है, इसलिए कि सिंध में सिंधियों को माइनॉरिटी बना दिया गया है। ठीक है, रूलिंग सिंधी करता है, ऐसी इलेक्टोरल मैनिपुलेशन की गई है कि सिंधी ही मेजॉरिटी में नज़र आता है पार्लियामेंट्स में। लेकिन पॉपुलेशन वाइज इस वक्त सिंध में सिंधी आर्टिफिशियल मेजॉरिटी कायम किए हुए, अदरवाइज़ वहाँ पे मुहाजिर बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे पठान बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे बलोच बहुत ज़्यादा हैं, और वहाँ पे पंजाबी भी काफ़ी हैं, वहाँ पे कश्मीरी भी काफ़ी हैं। तो इसलिए, और सराइकी बहुत हैं, क्योंकि सराइकी बेल्ट पंजाब का बॉर्डर और सिंध के बॉर्डर पे बसते हैं, तो सराइकी काफ़ी आसानी से इस तरफ आ जाते हैं। और सिंध के शहरों में ख़ास तौर पे सिंधी बहुत ही छोटी माइनॉरिटी बन के रह गए, जिसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि इलेक्शंस, चाहे वो जनरल इलेक्शंस हों, प्रोविंशियल इलेक्शंस हों या म्यूनसिपैलिटी के इलेक्शंस हों, शहरी इलाकों में कराची, हैदराबाद, सक्खर, मीरपुर खास, नवाबशाह वगैरह में सिंधी ना होने के बराबर सीटें जीतता है। कराची में तो शायद ही कभी कोई सिंधी जीत जाए कोई सीट, अदरवाइज़ मलीर और लियारी कराची के वो 2 एरिया हैं जहाँ पे बलोच काफ़ी हैं, तो वहाँ पे बलोच अक्सर जीत जाते हैं, बल्कि हमेशा ही जीतते हैं किसी भी पार्टी से। वो ज़्यादातर पीपल्स पार्टी के ही होते हैं, लेकिन होते वो बलोच हैं। सिंधी के लिए कराची से इलेक्शन जीतना तकरीबन नामुमकिन है। इसी तरह पीपल्स पार्टी कराची से अगर कोई सीट निकालती भी है तो या तो उसका वो बलोच कैंडिडेट होता है या वो महाजिर कैंडिडेट होता है। तो
یہ ہے کہ سندھ میں پھر سندھی اپنی آئیڈینٹی کو قائم رکھنے کے لیے کلچر ڈے مناتا ہے. وہ بالکل ہمارے سندھی بھائیوں کا حق ہے اور منانا بھی چاہیے کہ آفٹر آل سندھ سندھیوں کا ہے. تو اس میں کسی بھی ڈیموگرافک جینوسائڈ کے تحت سندھیوں کو مائنورٹی بنایا جا رہا ہے، تو اس میں ان کو اپنی آئیڈینٹی کو زندہ رکھنے کے لیے. لیکن اس بار سندھیوں کے کلچر ڈے میں اینٹی پاکستان چیزیں چلیں، جو میں آپ کو اکثر سے بتاتا رہتا ہوں کہ سندھ میں ایک جوالا مکھی، ایک آتش فشاں پھٹنے والا ہے، اور اندر کھانے سندھی اب پیپلز پارٹی کو بھی پسند نہیں کرتا، اور پنجابی سے تو ویسے ہی نفرت ہے ادھر. تو سندھی عام سندھی ہے نا، وہ جان چکا ہے کہ ان کا یوز کیا جا رہا ہے پولیٹیکل پاور حاصل کرنے کے لیے، لیکن ان کا پاکستان میں اب گزارا نہیں ہے. اس لیے اس بار جو ریلیاں نکلی نا سندھ کلچر ڈے پہ، اس میں اینٹی پاکستان نعرے بہت لگائے گئے. یہ ایک چھوٹی سی میں ویڈیو آپ کے ساتھ ایک شیئر کر رہا ہوں، آدھے پونے منٹ کی ہے. اس میں گالی نکالی گئی ہے، تو یہ ہے کہ تھوڑا لیڈیز یا کوئی کسی کو اگر نہ سننا ہو تو وہ اس کو فارورڈ کر لیں، یا کان میں وہ ہیڈ فون لگا لیں، یا اس طرح. اس میں سندھی اس نے گالیاں بھی نکالی ہیں پاکستان کو، اور پھر بعد میں آگے اس نے معافی مانگی ہے، کیونکہ ظاہر ہے پھر آرمی نے اس کو پکڑ کے اس کو اور اس کی فیملی کے ساتھ جو حال کیا ہوگا وہ آپ کو اس کی معافی سے اندازہ ہو جائے گا، جس طرح خوف زدہ ہو کے وہ بات کر رہا ہے. تو آپ سمجھ جائیں کہ ان کے ساتھ بیچاروں کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوگا. کپے نہ کپے پاکستان، نہ کپے سندھ اور بلوچستان، نہ کپے سندھ اور بلوچستان پہ چڑھے پاکستان. میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں پاکستان کے بارے میں نے غلط کہا ہے. بھائی میں پاکستانی ہوں، وہ میں لڑکوں کے ایسی باتوں میں آ کے میں نے بولا، لیکن میں پاکستانی ہوں. الحمدللہ آئی ایم پاکستانی، میں پاکستان میں رہتا ہوں. آئی لو پاکستان، پاکستان زندہ باد. میں پاکستانی، ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ ویڈیو میں نے ڈیلیٹ کروا دی ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اپنی غلطی کی معافی مانگ رہا ہوں. میں پاکستانی ہوں. تو عزیز دوستوں، یہ آپ نے دیکھا، اور اس کے بعد آرمی نے ان کے اوپر جو پریشر کیا. باقی وہاں پہ پوری ریلیاں نکلی سندھیوں کی، انہوں نے خوب پاکستان کے بارے میں بتایا کہ کس طرح سندھ کے اوپر زیادتیاں ہو رہی ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس دن یہ لاوا پھٹے گا، جس دن یہ جوالا مکھی پھٹے گا، اس دن سندھ باقی سب کو پیچھے چھوڑ دے گا آزادی کے لیے. اور سندھ میں، لیکن سندھ میں ایک اور پنجابیوں نے جو شروع سے کھیل کھیلا ہے کہ سندھ آفٹر آل پاکستان کو پالتا ہے. کراچی سے سب سے زیادہ انکم پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کو آتی ہے. تو اس لیے انہوں نے شروع سے ہی، جب 1947 میں مائیگریشن ہوئی تو ایسٹ پنجاب سے جو مائیگریشن ہوئی اس کو تو انہوں نے ویسٹ پنجاب میں کھپا لیا. وہ امرتسر سے اور جو ٹرینیں آئیں وہ انہوں نے لاہور میں، پنڈی میں اتار لیں. لیکن باقی انڈیا سے جو آئے، یو پی، سی پی، بہار، مہاراشٹرا، گجرات، راجستھان، ساؤتھ انڈیا، بہار، وہ سب لوگوں کو دھکیلا گیا سندھ کی طرف. جبکہ انڈیا کی طرف جو مائیگریشن گئی تھی، جیسے سندھی گئے تھے اور دوسرے جو گئے تھے، ان کو مختلف علاقوں میں بانٹا گیا تاکہ یہ ہے کہ وہ لوکل پاپولیشن میں کھپ جائیں. اگر پاکستان میں بھی اسی طرح ہوتا کہ یہ نان پنجابی انڈین جو مائیگریٹ کر کے پاکستان آئے تھے، ان کو شروع سے تھوڑے سندھ میں، تھوڑے بلوچستان میں، تھوڑے کے پی کے میں اور پنجاب میں کھپایا جاتا تو ایک واندھا نہیں آتا، مسئلہ نہیں ہوتا، اور وہ لوکل پاپولیشن میں ایسیمیلیٹ ہوتے. لیکن چونکہ اس وقت جنا اور پاکستان آرمی کی یہ پالیسی تھی کہ ان کے پاس، دیکھیں پاکستان ہے نا، اس میں بونڈنگ فیکٹر کوئی نہیں تھا. ایک تو آدھا پاکستان 1000 کلومیٹر دور ایسٹ پاکستان تھا، دوسرا ان کے پاس بونڈنگ فیکٹر سوائے ریلیجن کے کوئی نہیں تھا. تو ان کو ایک بونڈنگ فیکٹر چاہیے تھا، جس کے لیے انہوں نے نیشنل لینگویج اردو کو بنایا کہ ایک اردو ہی ہے جو سب کو ملا سکتی تھی. لیکن اردو پاکستان میں کسی کی بھی نیشنل مدر ٹنگ نہیں تھی، سندھیوں کی بھی نہیں تھی، پنجابیوں کی، پختونوں کی، ہزارہ کی، سرائکی کی، بلوچوں کی، بنگالیوں کی، کسی کی مدر ٹنگ نہیں تھی. تو اس کے لیے کنسنٹریشن
मुहाजिरों का इधर किया गया। दूसरा, पाकिस्तान का उस वक्त कैपिटल कराची रखा गया था और पंजाबी फौज को पता था कि एजुकेटेड सिंधियों में भी एजुकेशन ना होने के बराबर थे, सिर्फ जागीरदार लोग पढ़े लिखे थे। बलोचों में, पख्तूनों में भी सरदारी निज़ाम था, वहाँ भी सिर्फ सरदार लोग ही पढ़े लिखे थे। तो सिविल सर्विस और पूरे सरकार का सिस्टम कौन चलाएगा, उसके लिए इंडिया से ब्यूरोक्रेसी वाले आए थे सारे, जो उर्दू स्पीकिंग थे, यूपी से, बिहार से, सीपी से, हैदराबाद से। तो आपको पता है इंडिया में मुसलमानों ने अपनी लैंग्वेज उर्दू रखी है, चाहे वो किसी भी इलाके में, आप केरला में चले जाएं, नॉर्थ में चले जाएं, ईस्ट में चले जाएं, उर्दू इन्होंने अपनी लैंग्वेज रखी है। तो वो सब आए थे और वो ज़्यादातर पढ़े लिखे थे, तो उनको कराची, हैदराबाद और सिंध के शहरों में बसाया गया, ताकि एक तो ये कि इस सूबे पे, सिंध पे इनका कब्ज़ा कायम रहे, और दूसरा ये है कि उर्दू को पूरे पाकिस्तान में नाफिज किया जाए, बता के कि देखो कराची में ये पूरी मेजॉरिटी हैं, हैदराबाद में हैं, इस तरह। तो ये सारे रीजंस थे। आज सिंधी को कल्चर डे मनाने पे उनके खिलाफ FIR काटी गई और इनकी गिरफ्तारियां हुई हैं। और ये है कि मेरे एक बुज़ुर्ग दोस्त हैं बशीर नवेद, साईं बशीर नवेद, इंडिया की स्टेट हैदराबाद, आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखते हैं, और इन्होंने माइग्रेट किया था पाकिस्तान, और ये अपने आप को मुहाजिर के बजाय सिंधी कहलाना पसंद करते हैं, जो कि शायद अगर शुरू से ये रिवायत रखते सब मुहाजिर, तो आज सिंध में सिंधी मुहाजिर यूनिटी होती और सिंध के लिए फ़ायदेमंद होता। लेकिन डिवाइडेड रखा गया, मुहाजिरों को एक अलग रास्ते पर रखा गया कि तुम लोग सिंधी नहीं हो सकते, सिंधी तो बैकवर्ड हैं, अनपढ़ हैं, जाहिल हैं, तुम लोग तो मुहाजिर हो, तुम लोगों ने हिंदुस्तान पर रूल किया है। ये खन्नास जहन में भरा गया मुहाजिरों के। तो साईं बशीर नवेद हैं, ह्यूमन राइट्स के चैम्पियन हैं, 60s से पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के लिए ये स्ट्रगल करते रहे, और उसकी सज़ा भी इनको मार्शल लॉ दौरों में मिलती रही है। ख़ास तौर पे मुशर्रफ के पीरियड में इनके बेटे को भी मार दिया गया था पाकिस्तान आर्मी के हाथों। तो ये हांगकांग में रहते हैं और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स काउंसिल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, और पूरी दुनिया में सिंध का केस लेके चलते हैं। तो साईं बशीर नवेद ने अभी सिंध कल्चर डे पे एक पैगाम निकाला है, जो मैं आपके साथ इस वीडियो के एंड पे शेयर कर रहा हूँ, जिसमें वो पूरा सिंध का केस और सिंध की कल्चर वगैरह का, सकाफ़त उर्दू में कल्चर को कहते हैं, ट्रेडिशंस को कहते हैं। तो सिंध की सकाफ़त, तहज़ीब, इसके ऊपर साईं बशीर नवेद ने पूरा एक डिटेल्ड वीडियो है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ज़रूर सुनिएगा अजीज़ दोस्तों, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल योर सपोर्ट। कीप सपोर्टिंग। जय हिंद। ख़वातीन व हज़रात, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम बशीर नवीद है और मैं सिंध में बसने वाले तमाम बाशिंदों, ख़ासकर उर्दू और सिंधी बोलने वाले बाशिंदों को सिंध की यौम सकाफ़त के मौके पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं सिंध यूनिवर्सिटी के उन 300 से ज़ायद तलबा और तालबात को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ और उनकी मुकम्मल हिमायत करता हूँ, जिन पर सिंध हुकूमत ने यौम सकाफ़त मनाने पर अजरक और टोपी पहनने पर गद्दारी के मुकदमात कायम किए हैं। ये बहुत खुशाइन बात है कि सिंध के बच्चे बच्चियाँ भी, तलबा तालबात भी अपनी सकाफ़त की हुर्मत को जानते हैं और उसकी खातिर वो हर किस्म की सोबतों को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं। ये 300 लोग यकीनन एक बड़ा असासा हैं जो कि सिंध की सकाफ़त और तहज़ीब को और तारीख़ को बुलंद रखेंगे। इसी तरह मैं सिंध हाई कोर्ट के जज की शदीद मज़म्मत करता हूँ, जिसका नाम जुनैद गफ़ार है। ये कचरा कुंडी की पैदावार, ये ऐसे जज हैं जो कि आके बैठ जाते हैं और जिनको न तारीख़ का पता है न सकाफ़त का। ये जुनैद गफ़ार नाम का जस्टिस, इसने एक वकील को जो सिंधी टोपी पहनकर अदालत में पेश हुआ था और देही इलाके से यानी बदीन वग़ैरह के इलाके से आया था, उसको आर्गूमेंट नहीं देने दिए, महज इसलिए कि तुमने सिंधी टोपी क्यों पहनी है।
اسے کہا کہ سندھی ٹوپی اتارو تو میں آرگومنٹ سنوں گا. اس کے بعد اس نے آرگومنٹ نہیں سنے اور کیس کو ختم کر دیا. ایسے گندے لوگ کچرے کنڈی کی پیداوار یہ جج بن جاتے ہیں، اور یہ سندھ کے اندر جس قسم کی تضحیق کرتے ہیں آ کے یہاں کی ثقافت کی، یہاں کے لوگوں کی، یہ انتہائی قابل مذمت ہے. اس جج کو ہٹا دینا چاہیے. میں تمام بار ایسوسیشنز، خاص طور سے سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، سندھ بار کونسل اور کراچی بار ایسوسیشن اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشنز وغیرہ سب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اس جج کے خلاف سخت احتجاج کیا جائے، جس نے ایک تاریخی ثقافت کو جو 5000 سال پرانی ہے اس کی تضحیق کی ہے. ایسے جج کے خلاف اقدام لینا چاہیے. اور اگر میں کہتا ہوں کہ یہ کچرا کنڈی کی پیداوار ہے تو میں کچرا کنڈی میں پھینکے جانے والے بچوں کی نہیں مذمت کرتا، بلکہ ان کے والدین کی، جو کہ ان ایسے بچوں کو پھینک جاتے ہیں، کیونکہ ان بچوں میں کسی نہ کسی طریقے سے وہ جینز آ جاتے ہیں جو ماں باپ کی بدماشیوں کے اور گندے کاموں کے ہوتے ہیں. تو اگر وہ جج بن جائیں تو ظاہری بات ہے وہ جینز تو کہیں ضائع نہیں ہوں گے، وہ وہی رہیں گے جو ان کے ماں باپ کے ہیں. اس طریقے سے ایسے لوگوں کو جج بنانا انتہائی قابل مذمت ہے. میرے تو خیال میں سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بھی کچرا کنڈی کی پیداوار ہے، جو جمہوریت کے خلاف ہر اقدام اٹھانے کو تیار رہتا ہے. اسی طرح میں اس بات کی بھی مذمت کرتا ہوں کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے ایک قرارداد پہ اپنے کے لیے کمیٹی بنا دی ہے، اور وہ قرارداد یہ ہے کہ 20 صوبے بنائے جائیں، یعنی سندھ کی بھی تقسیم کیا جائے، پاکستان کے 20 صوبے بنائیں اور سندھ کی تقسیم کی جائے. یہ وہی تنظیم ہے MQM جس کا کام ہی یہ ہے کہ یہاں آبادی کو مستقل نہ ہونے دیا جائے. پتہ نہیں کس کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں یہ لوگ، اور سندھ کی ثقافت کو تباہ کرنے پہ لگے رہتے ہیں. 35 سال تک کے ان MQM والوں نے پورے سندھ میں خون خرابہ کیا، بھتہ خوری کی، ٹارگٹ کلنگ کی، بوری بند لاشیں پھینکی، لیکن ابھی بھی ان کو سہارا دینے والے بہت موجود ہیں. جہاں ہمارے فوجی عناصر موجود ہیں وہاں پر ہمارے سندھ کے جو منتخب نمائندے ہیں وہ بھی ہیں. ان کو تو انتہائی شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے کس طریقے سے اس قرارداد کو جانے دی. اور وہ جو اسپیکر نیشنل اسمبلی بیٹھا ہے یہ بھی جیالہ ہے، یہ بھی اسی پیپلز پارٹی کا ہے جس کے زرداری صاحب سربراہ ہیں، اور جنہوں نے MQM کو یہ موقع دیا کہ وہ قرارداد پیش کرے. یہ قرارداد یا یہ جو بھی درخواست ہے یہ کس طریقے سے اسمبلی میں آئی، اسے تو باہر ہی پھینک دینا چاہیے. لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ یہ کتنا بڑا نقصان اٹھانے جا رہا ہے. اگر سندھ کی ثقافت کو انہوں نے کسی بھی طریقے سے تباہ کرنے کی کوشش کی یا سندھ کے اندر صوبے بنانے کی یا اس کی وحدت کی تقسیم کی تو انہیں بہت بھاری جو ہے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ اس طریقے سے نہیں ہو جائے گا کہ اسمبلیوں کی قرارداد سے ہو جائے. سندھ میں سب کو پتہ ہے کہ اب اردو بولنے والے بھی اسی طریقے سے سندھ کے ساتھ ہیں جس طریقے سے سندھی زبان بولنے والے یا سرائی کی زبان بولنے والے یا وہ لوگ جو کچھ 2-3 صدیوں سے افغانی جو آ کے سندھ میں جیکوباد، سکھر، شکارپور، خیرپور اس میں آ کے آباد ہیں اور جو سندھی زبان بھی بولتے ہیں، وہ سب سندھ کی وحدت پہ قربان ہونے کو لیے تیار ہیں. یہ کیسا ہے کہ سندھ کی تقسیم کر دی جائے، یعنی جو کام الطاف حسین یا ان کے حواری 35 سال تک کے نہ کر سکے اس کے اوپر جو ہے اب زرداری صاحب بیٹھ گئے ہیں صرف ایک سیٹ کے لیے. یعنی یہ انتہائی غلط قسم کا اقدام کیا جا رہا ہے. اس کی سخت مذمت کریں گے اور اس کے خلاف سخت مزاحمت کی جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچرا کنڈی کی اولادیں اب یہ ابھر کے سامنے آ رہی ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کہ زمین کی اور وطن کی محبت کیا ہوتی ہے. اگر انہیں زمین کی اور وطن کی محبت سمجھنی ہے تو وہ ناظم جوکھیو اور شاعری بلوچ سے سمجھیں کہ جنہوں نے اپنے بچوں کی بھی پرواہ نہ کرتے ہوئے جان کی قربانی دی صرف اس لیے کہ دھرتی انہیں عزیز ہے اور یہ وطن جو ہے سب سے عظیم ہے. اور اسی وطن کے لیے یہاں پہ ہزاروں سالوں سے آبادیاں منتقل ہوتی رہیں اور وہ ضم ہوتے رہے.
اس لیے کہ یہ صوفیوں کی دھرتی ہے، محبت کرنے والوں کی دھرتی ہے. یہاں تو کسی سے کبھی جھگڑا لیا ہی نہیں جاتا، اور وہ جھگڑا اگر کبھی ہوا ہے تو الطاف حسین اور ان کے حواریوں اور ضیاء الحق جیسے سرپرستوں کی وجہ سے یہاں پہ جھگڑے ہوئے ہیں. اب یہ اس کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، یہ انتہائی قابل مذمت ہے. اب ان کو مزاحمت کرنا پڑے گی. اردو بولنے والی آبادی کو بھی سمجھنا چاہیے کہ قدرت نے کسی نہ کسی طریقے سے ہم کو ایک ایسی سویلائزیشن سے جوڑ دیا ہے جو کہ صدیوں پرانی ہے، ہزاروں سال پرانی ہے، اور جس کے سبب انڈیا وجود میں آیا اور انڈیا قائم ہے. اور یہی وہ ثقافت، تاریخ اور تہذیب ہے جس نے ہمارا سر بلند کیا ہوا ہے. جب ہمیں قدرت نے موقع دیا ہے تو ہم اس سے جڑیں. یہ کس طریقے کی بات ہے کہ 75 سال پہلے تو آبادی یہاں پہ ہجرت کر کے آئی، لیکن ابھی تک کہ وہ ادھر ہی کے گن گاتے ہیں اور خود کو کہتے ہیں مہاجر. اب ایسے لوگ بہت ہی کم تعداد میں مٹھی بھر ہیں، لیکن یہ رائے عامہ پہ بڑا اپنی حکمرانی رکھتے ہیں، یہ سیاست پہ اپنی حکمرانی رکھتے ہیں. اس لیے انہوں نے اس آبادی کے بڑے حصے کو بالکل ہی اگنور کیا ہوا ہے جو چاہتا ہے کہ سندھ کے اندر رہے اور سندھ کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑے. اور یہی میرا ان سے کہنا ہے، اردو بولنے والوں سے، کہ یہاں تو ہم سب کچھ اپنی پیداوار اور جتنا کچھ بھی ہے سندھ کی وجہ سے جو ہے پورا پاکستان آج کل خوش یا کھا پی رہا ہے. یوں کہیے، خوشحال تو نہیں ہے، کھا پی رہا ہے، ورنہ تو پاکستان کب کا ڈوب چکا ہوتا. اور ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جب آپ مثال کے طور سے آج کل جو ہے وہ گیس نہیں مل رہی ہے، جبکہ 65% گیس جو ہے وہ سندھ دیتا ہے، اور سندھ کو کچھ بھی نہیں ملتا ہے، یعنی 10% گیس بھی نہیں ملتی ہے. یہ اس قسم کی ناانصافیاں، اور اس میں یہ MQM ہے یا یہ پیپلز پارٹی والے ہیں، یہ وہی سلسلہ جاری رکھنا چاہتے ہیں کہ خوشامد کرتے رہیں فوج کی بھی اور پنجاب کی بھی. لیکن اب اس وقت جو ہے انہیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم اپنے وطن کی خود اختیاری، خود مختاری اور رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن پہ اگر ہم آ جائیں تو ہم خود کو بھی پال سکتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی. اب ہمیں دوسروں پہ انحصار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے بازو پہ انحصار کرنے کی ضرورت ہے. ہم بہت توانا لوگ ہیں، ہمارے پاس خوشحالی ہے، اور یہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ اب یہ سندھ جو ہے وہ ایک وطن ہے اور سندھ ایک قوم ہے اور ہم سب اس کا حصہ ہیں. تو ہمیں اس کے حصے کی خاطر لڑائی لڑنی ہے. اور اس قسم کی جو باتیں آئیں گی کہ سینٹ کی ایک سیٹ کے لیے آپ ایڈمنسٹریٹر بھی لے لیں، آپ جو ہے پاکستان میں صوبے بھی بنائیں، سندھ کے اندر 3-4 صوبے بنا دیں، اس قسم کے جو آتے ہیں دعوے، اس کی سختی سے مزاحمت کرنی چاہیے، اور ہم اس کی مزاحمت کریں گے. شکریہ.